आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि हमारी अफवाज हर किस्म के खतरे और साजिश के खिलाफ हमा वक्त तैयार हैं। जिना कन्वेंशन सेंटर में पाकिस्तान नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आर्मी चीफ ने कहा कि मुस्तकबिल के मेमारों इकबाल के शाहीनों से मुखातिब होकर खुशी महसूस कर रहा हूँ। पाकिस्तान बनाने का मकसद था कि हमारा मजहब, तहजीब व तमद्दुन हर लिहाज से हिंदुओं से मुख्तलिफ है। नौजवानों को वतन, कौम, सकाफत, तहजीब व तमद्दुन और अपने आप पर बेपनाह एतमाद होना चाहिए। नौजवानों को यकीन होना चाहिए कि वो एक अजीम वतन और कौम के सपूत हैं। नौजवान इस कौम और मुल्क की रोशन रिवायात, इकबाल और कायद के ख्वाबों की ताबीर के अमीन हैं। दहशत गर्दों से तो अफवाज पाकिस्तान लड़ सकती है, मगर दहशत गर्दी के खिलाफ कौम का ताउन ज़रूरी है। इसी पर बात करेंगे, नुमाइंदा खसूसी अहमद मंसूर हमारे साथ मौजूद हैं। अहमद, आगाह कीजिएगा। देखिए, जिना कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में पाकिस्तान नेशनल यूथ कॉन्फ्रेंस हुई है। उससे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खिताब किया है। जो तलबा हैं, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से ताल्लुक उनका था, उन्होंने आर्मी चीफ से खुलकर सवालात भी किए हैं, जिनका तफसीली जवाब भी मिला है। इसकी जो तफसील सामने आई है, उसमें आर्मी चीफ ने अपने खिताब में ये कहा है कि पाकिस्तान के नौजवानों को इस बात का यकीन होना चाहिए कि वो एक अजीम वतन और कौम के सपूत हैं। दहशत गर्दों के खिलाफ तो फौज पाकिस्तान लड़ सकती है, मगर दहशत गर्दी के खिलाफ पूरी कौम का ताउन जरूरी है। आर्मी चीफ ने सोशल मीडिया और प्रोपेगेंडे के हवाले से भी कहा है कि इसका मकसद बेयकीनी, अफरा तफरी और मायूसी फैलाना है। सोशल मीडिया की खबरों की तहकीक बहुत जरूरी है। तहकीक और مثبت सोच के बगैर माशरा अफरा तफरी का शिकार रहता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि ए ईमान वालो, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए तो उसकी तस्दीक कर लो। आर्मी चीफ ने ये कहा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेपनाह मदनी वसाइल, ज़राअत और नौजवान अफरादी क़ुव्वत जैसी नेमतों से नवाजा है। और हमारी जो अफवाज हैं हर किस्म के खतरे और साजिश के खिलाफ हम दम तैयार हैं। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं तो हम कुछ भी नहीं। आर्मी चीफ ने ये भी कहा कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। और इससे पूरे जो इवेंट हुआ है, इसमें तलबा ने खिताब के दौरान जो पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और कायद आज़म जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। और काफ़ी एक तवील ये सेशन हुआ है यूथ कन्वेंशन में आर्मी चीफ की मौजूदगी में। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अहमद मंसूर आपका। हम मकामी वज़ीर आज़म और वो नाकामी वज़ीर आज़म थे। अवाम की खिदमत के नतीजे में हथकड़ी लगाई गई। क्या एटमी ताकत बनाने वाले को हथकड़ी लगाई जाती है? नवाज शरीफ का ननकाना में खिताब करते हुए कहना था कि मुझसे 18 घंटे लोड शेडिंग ख़त्म करने की वजह से दुश्मनी की गई। मुझे बताएं, नवाज शरीफ से क्या दुश्मनी थी? मेरी हिम्मत नहीं टूटी, आज भी बरकरार है। नवाज शरीफ को सिख बिरादरी और डॉक्टर शिजरा मनसब की जानिब से करपान का तोहफा दिया गया। क्या नतीजा नवाज शरीफ के हाथों में हथकड़ियां पहना दी गई। भाई, ये जो मुल्क को एटमी ताकत बनाता है, उसके हाथों को हथकड़ियां लगाई जाती हैं। आपको दुश्मनी ये थी कि नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की लोड शेडिंग खत्म कर दी। 18 घंटे की लोड शेडिंग किसने खत्म की? नवाज शरीफ की हिम्मत नहीं टूटी। नवाज शरीफ की हिम्मत आज भी जवान है। मुझे बताएं, मेरे साथ दुश्मनी क्या थी? क्या दुश्मनी थी आपको नवाज शरीफ के साथ? मेरे दिल को सुकून उस वक्त मिलेगा जब आपको महंगाई से निजात मिलेगी। आज भी बिजली का रेट वही होता जो आज से 10 साल पहले था। आज बिजली के बिल आपको तंग करते हैं या नहीं करते? बोलो। नवाज शरीफ ने आपके खिलाफ साजिश नहीं की, आपने पांव पर खुद कुल्हाड़ा मारा। नवाज शरीफ तो पहले थे ही नहीं, फिर मकबूलियत का मुकाबला। नवाज शरीफ वापस आ चुके, अब पता चलेगा मकबूलियत किसे कहते हैं। मरीम नवाज की ननकाना साहब में ललका, कहा नवाज शरीफ लाडला है लेकिन अवाम का लाडला है। नवाज शरीफ इम्पोर्टेड नहीं, हमें फितना बनाकर लॉन्च नहीं किया गया। नवाज शरीफ असल मेड इन पाकिस्तान लीडर हैं। ननकाना साहब के जलसे में मरीम नवाज को सोने का हार पहनाया गया। नवाज शरीफ ने आपको जालसाजी से बाहर नहीं निकाला, आपने अपने आप को खुद बाहर निकाला। अपने पांव पे कुल्हाड़ी आपने खुद चलाई है। आज आप रोना धोना करके किसी को इल्जाम नहीं दे सकते। अपने आप को और अपनी जमात को खत्म करने की जिम्मेदारी आपकी है। यहाँ मकबूलियत के बहुत दावेदार घूमे फिरते थे,
मकबूल हैं। आज नवाज शरीफ अल्लाह ताला के फजल से वापस आ गए तो अब पता चलेगा मकबूलियत किसको कहते हैं कि नवाज शरीफ लाडला है। हाँ, मरियम नवाज शरीफ कहती है नवाज शरीफ लाडला है, लेकिन नवाज शरीफ अवाम का लाडला है। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं कोई फॉरेन इंपोर्टेड नहीं हूं, मुझे बाहर से किसी ने फितना बना के लॉन्च नहीं किया पाकिस्तान में। वो पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश करने वाले लोग हैं, हम अल्लाह ताला के फजल से पाकिस्तान को बनाने वाले लोग हैं। आप नवाज शरीफ साहब को और मुस्लिम लीग नून को खिदमत का मौका दोगे, दिनों में महीनों में इंशाअल्लाह ताला आपके मसाइल हल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। नवाज शरीफ ने आपको लिए चलेंगे बराह रास्त। शहबाज शरीफ नौजवानों से मुकालमा कर रहे हैं। व्हाट आर द चैलेंजेस और किस लेवल की और क्वालिटी की तालीम हमें दरकार है कि हम अपने मसाइल को हल करें। सबसे इम्पोर्टेंट जो बात मैं यहाँ पर, ये मेरा जो है ओपनिंग जो मेरे कमेंट्स हैं उसमें ये कहना चाहता हूँ, और वो ये है कि आप माशाअल्लाह कौम के अजीम बेटे और बेटियां हैं, और यकीन करें कि मैं बात दिल से कह रहा हूँ, मुझे कोई आपको यहाँ पर बेजा तौर पर खुश नहीं करना, बट आई बिलीव इन दिस फ्रॉम द कोर ऑफ माई हार्ट। तो आपने आईटी में अपने लोहा मनवाया, टेक्निकल जो स्किल्स हैं उसमें लोहा मनवाया, वोकेशनल जो स्किल्स हैं उसमें लोहा मनवाया, लेकिन फॉर वन रीज़न और द अदर आईटी की फील्ड में जहाँ पर पाकिस्तान के अंदर बेपनाह टैलेंट मौजूद है, विदाउट प्रमोटिंग माई ओन हम्बल कंट्रीब्यूशन, अरफा करीम टावर में पाकिस्तान की पहली आईटी यूनिवर्सिटी 2012 में मार्ज वजूद में आई, और ये वो शोबा है जहाँ पर हमारी यूथ माशाअल्लाह बहुत टैलेंटेड है, बड़ा आप में जज्बा है, मगर इसमें भी अगेन बिकॉज ऑफ पॉलिसी फेलियर्स, लैक ऑफ प्रॉपर सपोर्ट, इंसेंटिव्स, या जो भी कह लें आप, उसमें आज देखें कि हमारी जो आईटी की एक्सपोर्ट्स हैं वो तकरीबन $2.5 बिलियन की, शायद लगभग $2.5 बिलियन, शायद 3 होगी। मगर ये बातें करके मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से मैं इसमें बिलीव करता हूँ और आप भी करते हैं कि इट्स नेवर टू लेट, वेरेवर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। तो मैं समझता हूँ कि ये वो मैदान है जिसमें हमें अपनी नौजवान नस्ल को जितना भी हम उनके ऊपर खर्चा करें, एंड दिस इज़ नॉट एक्सपेंडिचर, दिस इज़ इन्वेस्टमेंट ऑन आवर यूथ। ये इन्वेस्टमेंट है क्योंकि इसके डिविडेंड्स अल्हम्दुलिल्लाह बेपनाह होंगे। तो मैं समझता हूँ कि आईटी और आईटी लेड एक्सपोर्ट ग्रोथ, और इसमें आप मैसिवली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, और ये वो एरिया है जिसमें मैं चाहता हूँ कि मैं आज आपसे मैं सुनूं, गौर से अपना कान लगाऊं और आपकी बातों को गौर से सुनूं, नोट करूं, ताकि आइंदा जब भी 8 फरवरी को इलेक्शंस हैं, उसके बाद किसको अल्लाह ताला ने मौका देना है वो तो अल्लाह ताला को पता है, लेकिन 8 फरवरी को अगर उस इलेक्शन के नतीजे में जो भी गवर्नमेंट आती है तो उसकी जो प्रायोरिटी क्या होगी, प्रायोरिटी होगी एम्पावरमेंट ऑफ आवर यूथ, नौजवान नस्ल को उनको आला तालीम से हमकिनार कराना, और एक बड़ी वेल थॉट आउट एजुकेशन पॉलिसी। उसके बाद जो सबसे बड़ा चैलेंज है दैट दे आर एबल टू गेट अ जॉब, और वो वकार के साथ, इज्जत के साथ वो अपनी ज़िंदगी संवार सकें, अपने माँ बाप का सहारा बन सकें और उनका बोझ उठा सकें, एक इज्जत की उनको नौकरी मिले, और वकार के साथ पाकिस्तान के अंदर
اور پاکستان کے باہر ان کو یہ اپرچونٹیز مہیا ہوں تھرو دیئر سکلز. اسی طریقے سے آپ کھیل کے میدان کو لے لیں. اب بڑے بڑے ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں اب تو ماشاءاللہ بلہ بھی بہت گھما رہی ہیں اور بال بھی بہت اچھی کرتی ہیں ہماری بیٹیاں. دے آر پلینگ ویری ویل, میچز بھی جیت رہی ہیں. اس طرح یہ ہاکی کا میدان ہے ہمارا, بالکل ہم بہت پیچھے چلے گئے. اب کرکٹ میں جو ہماری اس وقت پوزیشن ہے وہ آپ جانتے ہیں. فٹ بال ہے, دوسرے ہماری جو سپورٹس ہیں اس کے اندر بھی کم و بیش یہی صورتحال ہے کہ پراپر وہاں پر فالو اپ نہیں. ان بچوں اور بچیوں کو جو کہ بہت قابل ہیں, بڑا ٹیلنٹ ہے پنجاب, سندھ, بلوچستان, کے پی میں, اس ٹیلنٹ کو ہنٹ کرنے کے لیے کوئی میکنزم نہیں. اگر کوئی مل جاتے ہیں تو ان کو پھر کوئی پراپر ان کی ٹریننگ, ان کے سٹائپنڈ, ان کو دوسرے طریقوں سے ان کو آسودہ کرنا, اس سے ہمارا یہ ٹیلنٹ بھی بالکل ایک گرد میں بالکل گم ہو جاتا ہے. تو میں اختصار کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں آج اس بہت شاندار مجلس میں کہ ہمیں یہ وہ ایشوز ہیں کہ کس طریقے سے ہم اپنے یوتھ کو, جس طرح میں نے شروع میں کہا کہ نہ ہمارے پاس تیل ہے نہ گیس, یوتھ ہمارا اثاثہ ہے. اسی کو اگر ہم نے ایک بہت شاندار طریقے سے ان کو ٹرین کر دیا, تعلیم دلوا دی, تو then there's nothing to worry. پھر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے معاملات بہت شاندار ہو جائیں گے اور جو ماضی کے دکھ ہیں وہ سکھ میں بدل جائیں گے, اور ماضی کی جو ہماری جو تکالیف ہیں وہ خوشیوں میں بدل جائیں گی. شرط یہ ہے کہ وی شوڈ carve out our path with proper consultative process and carve out our vision, جس کے ذریعے ہم پاکستان کو صحیح معنوں میں, ہم دن رات بات کرتے ہیں کہ قائد اعظم کا پاکستان 76 سال گزر گئے ہیں, ہم ہنوز اس منزل سے بہت دور ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ چیلنج آج کا جو چیلنج ہے, اور بڑے اور چیلنجز ساتھ جڑے ہوئے ہیں. میں نے جو ایز این اوپننگ ریمارکس میں نے چند باتیں آپ کی خدمت میں کہی ہیں, تو اب میں چاہوں گا کہ میں اب آپ کی باتیں سنوں, آپ سے پوچھوں آپ کے ذہن میں کیا ہے, کس طرح ہم پاکستان کی نوجوان نسل, دیکھیں یہ یوتھ بل جو ہے اس وقت یعنی ہماری جو پاپولیشن جو ہے ڈیموگرافی 60% جو ہماری جو پاپولیشن ہے یہ نوجوان نسل پر مشتمل ہے, اور یہ 15 سال سے لے کے 30 سال تک یہ 60% بنتا ہے. اب اس کو اگر ہم نے صحیح طور پر ان کی رہنمائی نہ کی, ان کو ہم نے وسائل مہیا نہ کیے, تو ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا. اور اگر ہم نے ان کو مل کر ان کے ساتھ مشاورت سے ایسی پالیسی بنائی جس سے کہ یہ یوتھ پاکستان کے لیے ایک ہماری قسمت سنوار دے گی, تو یہ اٹس اے گریٹ اپرچونٹی. تو یہ چیلنج بھی ہے اور اپرچونٹی بھی ہے. اٹس آل کہ ہم نے اس چیلنج کو کس طرح حل کرنا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اب میں آپ سے گزارش کروں, کوئی سوال ہوگا تو میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کروں گا کہ بالکل اخلاص کے ساتھ اس کا جواب دوں. رام کہانی یہاں نہ سناؤں آپ کو, آپ ایک سیکنڈ میں آپ ڈسائفر کر لیں گے کہ یہ کیا گپ مار رہا ہے, یہ بات اس طرح نہیں, یہ تو بات اس طرح ہے. سو اٹ ول بی اے ویری فرینک, sincere and honest discourse. This is Aswin Yar, I'm President Youth Revolution Clan اور US کی IT کمپنی کا ڈائریکٹر بھی ہوں. تو یہ جو روزگار اسکیم تھی جس کا بینیفیشری ہوں, اور یہ اسی کی بدولت آج میں ایک USA کی IT کمپنی ہے اور اس کا آج میں ڈائریکٹر ہوں. سر ابھی آپ نے IT کی باتیں کی کچھ, اور اس میں سے 2-3 چیزیں میں بھی پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. یہ مجھے آپ نے موقع دیا اس پہ, اور میں چاہتا ہوں کہ اس پہ اگلی حکومت میں اگر موقع ملتا ہے تو آپ اس کو ریکمنڈیشنز میں ڈالیں. جی جی, بہت اچھی بات. There's a bridge between there's a gap between universities and this industry.
اب میں نے 2 مہینے پہلے ہائرنگ کرنی تھی اور 50 بندوں میں صرف مجھے 2 بندے ملے, کیونکہ ہمارے پاس وہ اسکل سیٹ نہیں ہے. یونیورسٹیز وہ پڑھا نہیں رہی جو کمپنیز کو چاہیے. آپ کو ایک بٹھانا پڑے گا یونیورسٹیز کو اور کمپنیز کو, کمپنیز سے پوچھنا پڑے گا کہ مارکیٹ میں کیا ڈیمانڈ ہے, تاکہ ہم اس کو کر سکیں. ہمارا 2.6 بلین ڈالرز کی ایکسپورٹ ہے اور انڈیا کی 200 سے سر پلس ہے. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ ان کی کمپنیز اور ان کی جو یونیورسٹیز ہیں وہ بیٹھتی ہیں, وہ ایک بناتی ہیں. تو سر اس میں آپ پوچھوں گا آپ کا کیا پلان ہے اس میں, اور آپ کا کیا؟ یہ بہت اچھا آپ کا سوال ہے, اور بالکل آپ نے ٹھیک کہا. ای روزگار نہیں, اور بھی شعبوں میں کم و بیش یہی صورتحال ہے. اب چکر یہ ہے کہ جن بچوں اور بچیوں کو ووکیشنل ٹریننگ کے لیے ان کی اپنی جب وہ پڑھائی کر لیتے ہیں, اپنا لیٹ سے کسی نے بی ایس سی انجینئرنگ کی ہے فار ایگزامپل, تو ان کو کسی انڈسٹری میں اگر بھجوایا جائے تو وہ جو انٹرپرنور جو ہے ہی از ویری ہیزیٹنٹ. وہ اس کو شک پڑتا ہے یہ آئے گا تو اس نے جانا ہی نہیں, پھر یہ ٹریننگ لے کے 3 مہینے یہیں بیٹھا رہے گا اور یہ گورنمنٹ پھر مجھے یہ کرے گی وہ کرے گی. سو دیر از لیک آف ٹرسٹ اینڈ لیک آف انڈرسٹینڈنگ. اور یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی کہ جب تک ورک شاپ کی فلور پہ ٹریننگ نہ ہو, وہ کتابیں, اس کا علم, وہ جو پریکٹیکل شیپ کبھی نہیں لے پاتا. یونیورسٹیز کا اور انڈسٹری کا, کامرس کا چولی دامن کے ساتھ ہے. جب تک کہ اس کو ہم اسٹچ نہیں کریں گے یہ بات آگے بڑھے گی نہیں. اینڈ آئی ٹوٹلی اگری ود یو, دس از ویری مچ ان آور مائنڈ, پارٹ آف آر مینیفیسٹو. انشاءاللہ اس کو ہم پروموٹ کریں گے. آئی ایم اقصیٰ حکیم اور میں عارف والا سے بلونگ کرتی ہوں, اور میں نے 2013 میں دانش اسکول چشتیہ میں ایڈمیشن لیا تھا. وہاں سے میں نے ایف ایس سی کی تھی A+ گریڈ کے ساتھ, اور اس کے بعد میرا سپیریئر یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوا پرائیویٹ, اور وہاں سے میں نے BS کیا ہے میڈیکل لیب ٹیکنیشین میں, اور اب میں ایز اے ٹیچر ورک کر رہی ہوں سپیریئر یونیورسٹی میں ہی. ویری گڈ, جی ماشاء سر. اللہ. لیکن سر میں آپ سے کوشچن یہ کرنا چاہتی ہوں کہ جو لیپ ٹاپ کی اسکیم تھی وہ لیپ ٹاپ پرووائڈ کیے گئے تھے آن دا بیسس آف میرٹ. تو اگر ضروری نہیں ہے کہ اگر کسی نے پرائیویٹ سیکٹر میں ایڈمیشن لیا ہے تو وہ افورڈ کر سکتا ہے. اٹس ناٹ کمپلسری ہی اور شی کین افورڈ. ہو سکتا ہے کچھ وجوہات ایسے بنے ہوں کہ اس کو ایڈمیشن لینا پڑا, لائک اسکالرشپ کا ریزن ہو سکتا ہے کہ اسے اسی ایئر میں ایڈمیشن لینا تھا, ادروائز اسے اسکالرشپ نہیں ملتا. تو لیکن جب ابھی لیپ ٹاپ دیے گئے ہیں تو وہ صرف گورنمنٹ سیکٹر کے بچوں کو ہی دیے گئے ہیں, جبکہ پرائیویٹ میں پڑھنے والے بچے کے بھی اگر مارکس اتنے ہیں, اتنا میرٹ اس کا ہے, تو اس کو پرووائڈ نہیں کیا گیا. یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ, مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ دانش اسکول سے آپ نے تعلیم حاصل کی. میں چاہوں گا اگر آپ یہ بھی ذرا بیٹی بتائیں کہ وہاں پر جو سہولتیں جو میسر تھیں وہ کیسی تھیں؟ سر دانش اسکول میں بہت اچھی سہولتیں مطلب دی گئی ہیں, بہت کوآپریٹیو تھا سارا کچھ. اور سب سے مین بات یہ ہے کہ میرے پیرنٹس افورڈ نہیں کر سکتے تھے کہ میں یہاں یونیورسٹی تک آ سکتی. میرے فادر جو ہیں وہ فارمر ہیں, تو بیسیکلی وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے. یہ آپ کی وجہ سے ہی ہے کہ میں ماشاءاللہ اب اتنی سکسیزفل پرسن ہوں. میرے خیال میں میرے اور بہن بھائیوں میں سے کوئی بھی اتنا سکسیزفل نہیں ہوا جتنی میں ہوں. اس کے لیے میں آپ کی بہت تھینکفل ہوں. تو اور ویسے بھی وہاں پہ جو ہمیں انوائرمنٹ دیا گیا تھا دانش اسکول میں وہ بہت اچھا تھا, فرینڈلی تھا, ٹیچرز بہت کوآپریٹیو ہیں, اور باقی ہر لحاظ سے ہمیں اسپیچز کروائی جاتی تھی تاکہ ہم اس قابل ہو سکے کہ ہم بات کر سکیں. اگر میں اتنی کانفیڈنٹ ہوں تو بیسیکلی میں اسی وجہ سے ہی ہوں. تھینک یو. یہ آپ نے اپنے سوال کا آدھا جواب خود دے دیا ہے. مثال کے طور پر بیٹی آپ نے کہا کہ آپ کی جو فائنینشیل مضبوط نہیں تھی اور آپ عام حالات میں تعلیم افورڈ نہیں کر سکتی تھیں بیکاز آپ کے والدین کے پاس وہ وسائل نہیں تھے. تو الحمدللہ دانش اسکول میں آپ کو فری ایجوکیشن ملی, آلموسٹ بورڈنگ اینڈ لاجنگ ہر چیز. اب اگلا جو سوال آپ نے کیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ لیپ ٹاپ جو ہیں یہ میرٹ بیسڈ, اس کے 2 کرائٹیریا ہیں. ایک میرٹ
यानी हाई परफॉर्मेंस, और दूसरा फाइनेंशियल बैकग्राउंड. अब जो ग्रामर स्कूल के या प्राइवेट स्कूल्स के बच्चे और बच्चियां हैं, उनकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी उन बच्चों के वालिदैन की जो फाइनेंशियल जो कंडीशन है वो बड़ी अफोर्ड कर सकते हैं, वरना इतनी बड़ी फीसें किस तरह अदा कर सकते हैं. तो यही वो क्राइटेरिया है, यही वो दूसरा पिलर है. एक हो गया हाई अचीवर जिसने मेहनत की, लालटेन के नीचे जिसने पढ़ा और ए ग्रेड्स लिए, और दूसरा फाइनेंशियल बैकग्राउंड. तो फाइनेंशियल बैकग्राउंड में हम हर एक से तो नहीं पूछ सकते कि भाई आप की फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या है. लिहाजा जो पब्लिक स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट के स्कूल्स जो हैं, वहाँ पर मेजॉरिटी वो बच्चे आते हैं जिनके फाइनेंशियल बैकग्राउंड जो इतनी साउंड नहीं होती. ये दो पिलर्स हैं. थैंक यू. मेरा नाम मोहम्मद शाकिर है और मैं मियांवाली का रहने वाला हूँ. मेरे वालिद साहब का नाम नज़ीर अहमद है जो कि एक मज़दूर हैं. सर, मैं आपका सबसे पहले बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और मुझे इस बात पे फ़ख्र भी है कि मैं आपके 2 मेगा वो प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें से पंजाब दान स्कूल, मैंने पंजाब दान स्कूल मियांवाली से, जी सर, मियाँ हमारी हरनौली वाला सर, और दूसरा आपका जो पीफ है पंजाब एजुकेशन एंडोमेंट फंड, उनकी बदौलत आज मैं एक प्रोफेशनल इंजीनियर के तौर पर पाकिस्तान में फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ. आपने तारीख में जोर लगाई है, इंजीनियर बन गया बच्चा. वेरी गुड, माशाल्लाह, वाह. अच्छा सर, जैसा कि आपकी पहले जो पार्टी है सर, इसने एक टेक एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स की थी और टेक्नोलॉजी को बूस्ट अप मिला था सर. लेकिन सर आज मैं देख रहा हूँ कि जो टेक्नोलॉजी है वो डे बाई डे डिमोरलाइज होती जा रही है सर. तो मेरा आपसे यही सवाल है कि एज अ प्रोफेशनल इंजीनियर, व्हाट इज़ योर विजन अकॉर्डिंग टू द एडवांसमेंट इन द टेक्नोलॉजी एंड द स्कोप ऑफ इंजीनियर्स जॉब्स सो दैट इंजीनियर्स कैन कंट्रीब्यूट इन द इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान. गुजारिश ये है कि जो आपने बात की, बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल किया है. यही मैंने अपने इब्तदाइया में बात की थी कि मसलन ये आप एक पर्टिकुलर फील्ड में आप पढ़ जाते हैं, बड़े काबिल बन जाते हैं, तो आगे ज़रूरी नहीं कि आपने जॉब करनी है, कहीं जॉब मिलेगी कहीं जॉब नहीं मिलेगी. ये हुकूमत वक्त का काम है कि ऐसे पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स बनाए, ऐसे पॉलिसी प्रोग्राम्स वो लेके आए जिससे कि नौजवान नस्ल जो तालीम हासिल कर चुकी है, उन्होंने अंडरग्रेड किया है, मास्टर्स किया है, आप जिस तरह इंजीनियर बन गए हैं, उनको फिर डिग्री लेके इंतज़ार न करना पड़े, या वो कहीं उनको अच्छा उनकी तालीम के मुताबिक एक अच्छा जॉब मिल जाए, या फिर वो ख़ुद सेल्फ एम्प्लॉयड हों, या 2-4 अपना लोग रख कर एक छोटा कॉटेज इंडस्ट्री लगाएं, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस. ये है वो वे फॉरवर्ड, ये है वो विजन जिससे कि दुनिया में हर जगह तरक्की और खुशहाली का इनकलाब आया. तो मैं समझता हूँ जो आपने बात की है वो बड़ी पर्टिनेंट है कि हमें इस हवाले से हमें स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को प्रमोट करने के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव हम पैकेज लेके आएंगे. ये हमारा ये मैनिफेस्टो का हिस्सा है. सर, मेरा नाम आमना उमर है. सर, आई एम कंप्यूटर इंजीनियर फ्रॉम यूईटी लाहौर. आई हैव टेकन अ ऑनर डिग्री इन एमएस इंजीनियरिंग. और उसके बाद सर मैं जो आपने ई लाइब्रेरी का एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया था, आई हैव बीन बेनिफिशियरी ऑफ दैट. मैं ई लाइब्रेरी में पढ़ती रही हूँ और देन आई सिक्योर्ड अ जॉब, और मैं एज अ कस्टम इंस्पेक्टर पाकिस्तान कस्टम में सर्व कर रही हूँ. माशाल्लाह. और सर ये तो इंट्रोडक्शन था. इसके बाद भी अभी ऑब्वियसली नॉलेज की तो कोई एंडिंग नहीं है, और जो लाइब्रेरीज़ हैं वो हमें एक कल्चर ऑफ नॉलेज और एजुकेशन प्रमोट करती हैं. इस इनिशिएटिव के लिए मैं आपकी बहुत थैंकफुल हूँ. और फिर इसके लिए सर मैं एक और रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ कि बीइंग अ जॉबियन नाउ, अब हमें चाहिए होता है कि हम जॉब के बाद भी ज़्यादा टाइम पढ़ सकें. अगर मैं आगे परस्यू करना चाहती हूँ अपनी एजुकेशन, तो हमारी जो लाइब्रेरीज़ की टाइमिंग्स हैं, जो ख़ासतौर पे गवर्नमेंट लाइब्रेरीज़ होती हैं, उनकी टाइमिंग्स कम होती हैं. तो जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स होते हैं उसमें जो एजुकेशन है वो 24/7 अवेलेबल होनी चाहिए. और सर दूसरी रिक्वेस्ट मेरी ये है कि आई हैव बीन प्रिपेयरिंग फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, तो CSS की तैयारी कर रहे हैं. और
सर CSS की तैयारी में एक ये रिक्वेस्ट थी कि जो CSS हम करते हैं, इफ़ आई हैव क्वालिफाइड इन माय फर्स्ट अटेम्प्ट, मेरी रिटर्न मेरा पास है, लेकिन एलोकेशन के बाद मेरे सीट कम होने की वजह से मेरी एलोकेशन नहीं हो सकी। कि अगर कोई स्टूडेंट ने इतनी ज़्यादा मेहनत की हुई है और वो यहाँ तक पहुँचा है, सीट्स की कमी की वजह से अगर वो ऑन मेरिट होने के बावजूद वहाँ एडजस्ट नहीं हो सका, तो उसको किसी उससे पैरेलल जॉब में एडजस्ट किया जा सके। तो इस तरह की कोई पॉलिसी होनी चाहिए जिसमें जो ऑन मेरिट जो है यूथ को इंक्लूड करे। तो सर एक ये कि इंक्लूसिव पॉलिसीज़ होनी चाहिए जिसमें यूथ को इंक्लूड किया जाए। इफ़ आई वांट टू बी अ पार्ट ऑफ सिविल सर्विस, तो मुझे ये कि मैं उस पॉलिसी मेकिंग की इम्प्लीमेंटेशन में कैसे पार्ट ले सकती हूँ, या अदरवाइज इफ यू आर लीडिंग अ पॉलिटिकल पार्टी, तो पॉलिटिकल पार्टी में आपने यूथ के लिए किस तरह इंक्लूसिविटी को इंश्योर किया है? इसके बड़े लिए बड़े बड़े अच्छे सवालत किए जी इन्होंने, वेरी गुड क्वेश्चन। पहली बात तो यह है कि ई लाइब्रेरीज का जाल पूरे पाकिस्तान में फैला देना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अगेन आई एम नॉट स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, लेकिन इस विजन को हमने पंजाब में लॉन्च किया और मेरा ये प्लान ये था कि हर पार्क में वहाँ पर एक ई लाइब्रेरी बने, वहाँ पर खाली वॉक के लोग ना हों और क्रिकेट या हॉकी ना खेलें, वहाँ पर ई लाइब्रेरी हो, वहाँ पर जाके बच्चे, नौजवान, बच्चियाँ, बुज़ुर्ग बैठें और पढ़ें। और ये हमने स्टार्ट किया एंड आई मस्ट एडमिट उसमें हमें कुछ हर्डल्स आई, लेकिन आज भी वो ई लाइब्रेरीज फंक्शनल हैं और काम करें। लेकिन जिस तरीके से को एक्सपैंड करना चाहिए था, उसको पूरे मुल्क में फैला देना चाहिए था, वो अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हुआ। मैं किसी हुकूमत को दोष नहीं देता, वी आर नॉट हेयर इन सेटलिंग पॉलिटिकल स्कोर्स। मैं सिर्फ यहाँ पर अपनी बात कर रहा हूँ और जो मुल्क के लिए और इस नौजवान नस्ल के लिए हमारी सोच है, मैं उस हवाले से बात यहाँ करना चाहता हूँ। तो मेरा ख्याल है कि ई लाइब्रेरीज पूरे मुल्क में, तमाम बागों में, तमाम पार्क्स में ये वहाँ पर मौजूद होनी चाहिए। उसके बगैर कोई पार्क जो है वो डेवलप नहीं होना चाहिए। तो हमें इन चीज़ों को हमें ठीक करना है। और आपने ये जो सीटों के हवाले से बात की, ये एक आपकी अच्छी आपकी सजेशन है, इसको ज़रूर अगर अल्लाह ने मौका दिया उसको देखेंगे इंशाल्लाह जी। मेरा नाम मानूर मुबारक है, मैं बलूचिस्तान डिस्ट्रिक्ट सुराब से हूँ। बलूचिस्तान से आए हैं, आप इसको वेलकम करें। 2013 में सर आपने जो इनिशिएटिव लिया था बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए, मैं उसी का बेनिफिशरी हूँ। मैं इसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इस तरह की अपॉर्चुनिटी आपने हमें प्रोवाइड की है। तो सर देखा जाए, जैसे पंजाब में एजुकेशनल फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा मिलती है लोगों को एज़ कम्पेयर टू बलूचिस्तान, और यहाँ पे लोग दानिश जैसे बोर्डिंग स्कूल के बेनिफिशरीज़ हैं। तो सर जैसे मैं यहाँ आई हूँ, जो अपॉर्चुनिटी मुझे मिली है, वहाँ के लोग इससे डिप्राइव्ड हैं, उन्हें ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। सर इफ़ यू गेट अ चांस, अगर आपको मौका मिले तो आपकी स्टेप्स क्या होंगे बलूचिस्तान के एजुकेशन के हवाले से? थैंक यू वेरी मच। बड़ी खुशी हुई कि आप दानिश स्कूल की आप स्टूडेंट हैं। मैं बता देता हूँ कि जो हमारे जो ये दानिश स्कूल हैं, उनमें हमने कोटा रखा था कि बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स का इतना कोटा होगा, सिंध के स्टूडेंट्स का इतना कोटा होगा, केपी के स्टूडेंट्स का इतना कोटा होगा। हमने बाकायदा वहाँ पर कोटा रखा था। पहली बात मैं ये बताना चाहूँ, बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सूबा है, जोग्राफियाई लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, नंबर 1। नंबर 2, वहाँ पर बड़े गयूर, बलोच, पठान और हमारे जो बरावी और दूसरी वहाँ पर ट्राइब्स वहाँ पर रहते हैं, सेटलर्स भी हैं। और बलूचिस्तान की पाकिस्तान के इलाक़ के हवाले से बहुत बलूचिस्तान की कंट्रीब्यूशन है और हम हमेशा बड़ी कदर की नज़र से देखते हैं। बलूचिस्तान के मसाइल और उनको हल करना ये पाकिस्तान की हर गवर्नमेंट का फ़र्ज़ है।
صوبے کی حکومت کے ساتھ مل کر ان کو، چاہے وہ تعلیم کے مسائل ہیں، چاہے وہ ہیلتھ کے ہیں، ادویات کے ہیں، چاہے وہ انفراسٹرکچر کے ہیں، چاہے وہ سیکیورٹی کے ہیں، ان کو مل کر حل کرنا یہ ہمارا سب کا ملی سیاسی فرض ہے. وسائل کی کمی نہیں ہے. It's the will to do, to implement and to create a wonderful environment. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ جو آپ نے بات کی ہے، من حیث القوم ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے، تو وسائل پیدا کرنے ہوں گے، اس کے لیے محنت کرنی ہوگی اور ایک ویژن بنا کر اس کو لے کے چلیں گے اتحاد اور اتفاق کے ساتھ. اگر ڈس یونٹی ہوگی، اگر اختلاف ہوگا اور پولرائزیشن ہوگی، وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی. دیٹس مائی سبمشن ٹو یو. انشاءاللہ میرا خیال ہے یہ انشاءاللہ ضرور ہوگا. میرا نام ارشد ندیم ہے. میرا تعلق پاکستان پنجاب سے ہے. تحصیل میاں جنواگ کے گاؤں 101 پندرل. تو میں نے اسپورٹس کا آغاز کیا 2012 سے. تو 2012 میں آپ نے یوتھ فیسٹیول کروایا تھا، تو وہاں سے میں نے آغاز کیا. تو میں نے گیم کا سٹارٹ کیا اپنا جیولن تھرو ایتھلیٹکس میں. تو میرے خیال میں اگر اس طرح کے یوتھ فیسٹیول اگر ہمارے پاکستان میں ہوں تو ہماری سپورٹس جو ہے وہ بہت آگے جا سکتی ہے. اگر دیکھا جائے تو میری جو اچیومنٹ ہیں، 2015 میں نے وابڈا جوائن کی، تو وہاں سے میرا نیشنل کا آغاز سٹارٹ ہوا. تو 2015 سے 23 تک الحمدللہ میں نے پاکستان کا چیمپئن ہوا، اور میں نے 9th دفعہ جو ہے وہ پاکستان کا ریکارڈ بھی بریک کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑی اچیومنٹ ہے وہ 2015 سے لے کر 23 تک میرے پاس 9th میڈلز ہیں انٹرنیشنل، جس میں نے 4th برانز میڈل جیتے ہیں، اور 4th جو میں نے گولڈ جیتے ہیں. جو میں نے گولڈ جیتے ہیں، جو میں نے گولڈ جیتے ہیں الحمدللہ اس گیم کا میرا ریکارڈ بھی ہے. جیسے کامن ویلتھ گیمز ہے، ورلڈ اسلامی گیمز ہے، اور اس کے ساتھ ساؤتھ ایشین گیمز ہے، اور امام رضا کپ ہوا ہے، وہ بھی میرا ریکارڈ ہے. اور سب سے بڑی جو اچیومنٹ ہے، ابھی حال ہی میں 4 ماہ پہلے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ ہوئی تھی ہنگری بوڈاپیسٹ میں. تو یہ پاکستان کی میں نے تاریخ رقم کی ہے کہ میں نے ورلڈ میں میڈل جیتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے ٹوکیو اولمپکس کے لیے بھی ڈائریکٹ کوالیفائی کیا تھا. تو میری ریکویسٹ سر آپ سے یہ ہے کہ جیسے میں نے چھوٹے سے گاؤں سے سپورٹس کا آغاز سٹارٹ کیا، تو وہاں پہ 1.5 سال پہلے اناؤنسمنٹ کی تھی اسٹیڈیم کی گراؤنڈ آپ کو ادھر بنا کے دیں گے. تو اس پہ ورک تو سارا ہو چکا ہے. ابھی فنڈ کی ضرورت ہے. اگر وہ فنڈ اگر دے دیں تو گراؤنڈ اور اسٹیڈیم بن جائے، تاکہ ہماری جتنی بھی یوتھ ہے، نوجوان ہیں، ان کو میں ٹریننگ بھی دے سکوں، اور خود بھی جب میں گھر جاتا ہوں تو میں خود بھی جا کے ٹریننگ وہاں پہ کر سکوں. تشریف رکھیں آپ. اسپورٹس کسی بھی سوسائٹی کے لیے ایک جزو لا ينفک ہے. ایک اگر کوئی قوم، سوسائٹی ہیلدی تبھی ہوتی ہے کہ وہاں کے نوجوان نسل، وہاں پر نوجوان بچے بچیاں وہ ہیلدی ہوں، ان کو اچھی خوراک ملے، ان کو کھیل کود کے مواقع ملیں، اور پھر وہ اپنا ٹیلنٹ جو ہے وہ اس میں نکھار آئے. میاں نواز شریف کے دور میں ہم نے یہاں پر، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ وہ زمینیں جہاں پر قبضہ ہوا تھا ان کو خالی کرا کے وہاں پر کرکٹ گراؤنڈ ہم نے بنائے، وہاں پر ہاکی گراؤنڈ بنائے، اور اس طرح یہاں پر پورے جال بچھایا پنجاب میں اپنا جمنیزیمز کا، تاکہ محلوں میں بچیوں کے لیے علیحدہ، بچوں کے لیے علیحدہ ہم نے پلان بنایا. وہ سب جب حکومت ختم ہوئی، جس طرح میں بتا رہا ہوں، اربوں روپے لگے ہوئے ادھورے ہیں، ان میں کچھ تھوڑی سی اماؤنٹس لگانی، مکمل کرنا ہے. بہرحال یہ انشاءاللہ ہوگا. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے اس قوم کا کہ پچھلی حکومت کا کوئی منصوبہ اچھا ہے اس کو بند کر دو جی، ان کا نام چلے گا. یہ اس کے نام کی یا میرے نام کی بات نہیں ہے، پاکستان کے نام کی بات ہے، پاکستان کی عزت کی بات ہے، پاکستان کی ترقی کی بات ہے. تو اس لیے کوئی بھی حکومت ہو وہ اچھا کام کرتی ہے، اس کو بڑی خوشی سے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اس کو آگے بڑھانا چاہیے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم جو سپورٹس میں ہم بڑے انوویٹو ہم ایک پلان لے کے آئیں گے. وہاں پر ہم اپنے بچوں کو ان کا جو ٹیلنٹ ہے
اس کو ہون کرنے کے لیے, اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ہم انشاءاللہ باقاعدہ ایک کاؤنسل بنائیں گے, اور اس کاؤنسل کے ذریعے پورے پنجاب میں, چاہے وہ کرکٹ ہے, چاہے وہ ہاکی ہے, چاہے وہ فٹ بال ہے, چاہے وہ بیس بال ہے, چاہے وہ بیڈمنٹن ہے, اسکواش ہے, جو بھی سوئمرز ہیں, جو بھی ہے, ویٹ لفٹرز ہیں, ایتھلیٹس ہیں, ان سب کو انشاءاللہ ہم بہت ایک فوکسڈ اپروچ کے ساتھ ان کو ہم ٹیلنٹ ہنٹ کریں گے, ان کے لیے اکیڈمیز بنائیں گے, ان کے لیے ہم ٹرینرز لے کے آئیں گے. I'm Maha Jamil. I'm co-chair of Youth Revolution Clan. میں آپ کے یوتھ انیشیٹو پروگرام کی بینیفیشری ہوں, جس کے تھرو آئی ہیو ریپرزینٹ پازیٹیو امیج آف پاکستان ان مور دین 12 کنٹریز. ماشاء اللہ. اور سر میرا آپ سے کویشچن ہے اباؤٹ کلائمیٹ چینج اینڈ اربن پلاننگ, کہ جس طرح کہ اگر ہم لاہور کے رنگ روڈ سے جاتے ہیں تو جتنا بھی گرین ایریا ہے وہ سب کٹ ڈاؤن ہو کر اس کے اوپر انفراسٹرکچر جو ہے وہ بلڈ کیا جا رہا ہے, اور اس سے اسموک بھی ڈیفینیٹلی اسموک بھی ہو رہی ہے, اور ٹریز بالکل کٹ ڈاؤن کیے جا رہے ہیں. تو جیسے کہ ڈینگی کو اوور کم کرنے کے لیے آپ کی بہترین اگزامپل ہے, تو اگر آپ کو چانس ملتا ہے نیکسٹ گورنمنٹ میں, تو وٹ ول بی دا پالیسی فار دا اربن پلاننگ اینڈ اسموک؟ یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے, تھینک یو ویری مچ, ویری ویری پرٹننٹ کوشچن. تشریف رکھیں. میں سمجھتا ہوں کہ کلائمیٹ چینج ہیز بیکم a very scary challenge, اور now we are sitting in the month of January. کوئی نام کی بارش نہیں ہوئی, پہاڑوں پر بھی, یہاں پر بھی, میدانی علاقوں میں بھی, and this is نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت دیکھتے رہیے 24 نیوز.